أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. صدق الله العظيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فقیر محمد مسعودی درس تجوید و قرات کے نئے سبق کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہے. تو آئیے آج کے نئے سبق کی طرف چلتے ہیں. پچھلے سبق میں ہم جمال القرآن کہ چوتھا لمحہ پڑھ رہے تھے. آپ کو یہ علم ہے کہ یہ جو کتاب ہے جمال القرآن، اس میں پہلا باب یا دوسرا باب یا پہلی فصل وغیرہ کے بجائے اس کے جو اسباق ہیں وہ لمعات کے ساتھ مزین ہیں. لمعہ روشنی کو کہتے ہیں. تو 17 لمعے ہیں. جس طرح 14ویں رات کا چاند، پہلی رات کا چاند، دوسری رات کا چاند، تیسری رات کا چاند، تو 14ویں رات کا چاند پوری آب و تاب پہ ہوتا ہے. اسی طرح یہ کتاب میں بھی پہلا لمحہ، دوسرا لمحہ، تیسرا لمحہ، جب 14 لمحے ہو جائیں گے 14، تو پھر پڑھنے والے کا ذہن بالکل روشن اور اس کے اندر انتہائی ضروری مسائل جو ہیں تجوید کے، وہ اس سے واقفیت حاصل کر چکا ہوگا انشاءاللہ. تو اس سے پہلے ہم تجوید کی تعریف، لحن جلی اور لحن خفی، اور اس کے بعد تعوذ اور تسمیہ یعنی اعوذ باللہ، بسم اللہ اور فصل اور وصل کے جو مضامین ہیں وہ پڑھ چکے ہیں. تو چوتھا لمحہ، اس میں سے ہم نے 4 مخارج پڑھے تھے. دوبارہ ہم اس کو ریپیٹ کرتے ہیں. تو آئیے دیکھتے ہیں. چوتھا لمحہ، جن موقعوں سے حروف ادا ہوتے ہیں ان کو مخارج کہتے ہیں، اور یہ مخارج 17 ہیں. یعنی جسم کے جو اعضاء وہ تو 5 ہیں، اور ان اعضاء کے اوپر جو مخارج ہیں، حروف کے گھر بنے ہوئے ہیں، وہ 17 ہیں. یعنی یوں سمجھ لیں پلاٹ جس کے اوپر یہ گھر بنے ہوئے ہیں حروف کے، جن کو ہم مخارج کہتے ہیں، وہ تو 17 ہیں. اور جن حروف کے جو مخارج ہیں ان کو آپ مخارج نکلنے کی جگہ کو کہتے ہیں جہاں سے حروف نکلتے ہیں، خارج ہوتے ہیں، وہ مخرج ہے. خارج ہونے کی جگہ اور جمع ہے اس کی مخارج. تو یہ 17 ہیں، حروف 29 ہیں. تو یہ کیسے ہوگا کہ حروف تو 29 ہیں اور مخارج 17 ہیں؟ تو وہ اس طرح کہ ایک مخرج سے 2 حرف بھی، ایک حرف بھی، 3 حرف بھی نکلیں گے. جس طرح ایک گھر میں ایک آدمی بھی رہ سکتا ہے، 2 بھی رہ سکتے ہیں، 3 بھی رہ سکتے ہیں. اسی طرح ایک مخرج میں ایک حرف بھی نکل سکتا ہے، 2 بھی نکل سکتے ہیں، 3 بھی نکل سکتے ہیں. تو آئیے ہم دیکھتے ہیں مخارج کی تفصیل. مخرج نمبر 1،
जौफ दहन यानी मुंह के अंदर का खाली हिस्सा, खिला। ये यूं समझ जी, आप जब लुकमा डालने के लिए अपने मुंह को खोलते हैं तो आप देखते हैं कि सामने खिला नजर आता है, और ये खिला फिर आगे सांस की नाली और ये बिल्कुल सीने तक ये चला जाती है। आपने देखा होगा कई दफा ये जब जानवरों को ज़िबा करते हैं तो उसमें से वो फिफरे निकलते हैं, तो फिफरे के साथ एक नाली सी होती है जिसको पकड़ भी लेते हैं, तो वो सारा जो है उसके अंदर से ये गले तक आती है, और गले से आगे फिर जौफे दहन यानी मुंह मुंह शुरू हो जाता है, तो ये खिला सीने तक जाता है। तो होंठों से शुरू होता है और हलक से नीचे सीने तक ये जाता है। तो आइए अब हम देखते हैं जौफे दहन यानी मुंह के अंदर का खिला, इससे ये हरूफ निकलते हैं वाओ जब के साकिन हो और इससे पहले हरफ पर पेश हो, जैसे अल मग़दूबी। अब देखें, आप बोलें ऊ बू तू सू, तो आप देखेंगे कि होंठ गोल हैं। जिस तरह किसी चीज को फूंक मारी जाए तो होंठ गोल हो जाते हैं, चूंच सी बन जाती है, और आप देखते हैं इसके अंदर आप अपनी उंगली डाल सकते हैं, तो ये खिला है ना, तो उंगली, और ये उंगली जो है ये होंठों से आगे फिर मुंह, तो फिर मुंह का जो ओपन स्पेस है, खिला है, वो तो ज्यादा है, तो ये वाओ के लिए होंठों को गोल किया जाता है। अल मग़दू, ये इसे कहते हैं, ये जौफे दहन से एक तो हो गई वाओ, और दूसरा हरफ है या जबकि साकिन हो और इससे पहले हरफ के नीचे जेर हो, जैसे नस्तईनु। अब ई आप देखें, ई बी सी डी, इसी तरह ए अलिफ को ए बी टी सी जी ही, ये या की है आवाज, ई बी सी ई, मैं वो इंग्लिश का स्पेलिंग शुरू हो गया मुझे, ई बी टी सी सी जी ही खी। आप देख रहे ना, होंठ भी खुले हुए हैं और दांत भी खुले हुए हैं। जेर की वजह से दांत थोड़े से कम खुलते हैं क्योंकि ये आवाज नीचे की तरफ जाती है। अगर दांतों को खोल लेंगे नहीं तो आवाज, ज्यादा खोल लेंगे तो आवाज नीचे की तरफ नहीं जाएगी, बारीक नहीं होगी। आवाज को बारीक रखने के लिए दांतों को उतना नहीं खोला जाता जितना वाओ की अदायगी में और अलिफ की अदायगी में खोला जाता है। अच्छा जी, ये या हो गया। अब अलिफ साकिन बे झटके, ये आप जहन में रखें कि जबर जेर पेश वाला अलिफ अलिफ नहीं होता बल्कि हमजा होता है, और अलिफ से अलिफ हमेशा खाली होता है और उससे पहले वाले हरफ के ऊपर जबर होता है। और अलिफ की तीन पहचानें होगी। एक तो अलिफ के ऊपर खुद हरकत नहीं होती, खाली होता है। दूसरी पहचान यह है कि उससे पहले वाले हरफ के ऊपर जबर होता है। तीसरी पहचान यह है कि उसके अंदर झटका नहीं होता। तो हमजा जो है, ये इसकी कितनी निशानियां हो गई? जबर जेर पेश वाला हमजा होता है, और इसी तरह हमजा के ऊपर अगर झटका लगे, शक्ल वो अलिफ की हो, अगर झटके के साथ पढ़ा जाए तो भी हमजा होता है। ये हमजा की दो निशानियां हैं। और अलिफ की तीन निशानियां हैं कि अलिफ खाली होता है, उससे पहले वाले हरफ के ऊपर जबर होता है। अच्छा जी, जैसे सिरात, अब सिरा की रा के बाद जो अलिफ है रा, आप देख रहे हैं इसमें दांत ज्यादा खुले हुए हैं और होंठ भी ज्यादा खुले हुए हैं क्योंकि आवाज इसकी ऊपर की तरफ जानी है। साकिन बे झटके इसलिए कहा कि जबर जेर पेश वाला, और इसी तरह साकिन झटके वाला
حمزہ ہوتا ہے، اگرچہ عام لوگ اس کو بھی الف کہتے ہیں، جیسے الحمد یا ایاک یا اہدنا الصراط، یہ سارے الف نہیں ہیں، حمزہ ہے۔ تو الف کہاں ہوا؟ جیسے یہ ایاک میں یا کے بعد جو ہے وہ الف ہے، ایاکا کے یا سے پہلے جو ہے وہ حمزہ ہے، اور یا کے بعد جو ہے وہ الف ہے، ایاکا۔ تو اس کتاب میں جی اس کتاب میں ایسے سارے الفوں کو حمزہ کہا جاتا ہے۔ اچھا، تو آگے ذہن میں رکھیے، اور جس الف اور جس واو اور جس یا کا ابھی اوپر ذکر ہوا ہے اس کو حروف مدہ اور حروف ہوائیہ بھی کہتے ہیں۔ عبد المنان بیٹا آپ پڑھیں گے؟ طبیعت ٹھیک ہے پڑھنے والی؟ جی میں کل سے پڑھ لیتا ہوں جی۔ اچھا اوپر سے شروع کریں، یہ اوپر والی لائن جو ہے نا جھٹکے والا حمزہ ہوتا ہے، اس سے آگے پڑھیے آپ۔ جی، اگرچہ عام لوگ اس کو بھی الف کہتے ہیں، جیسے الحمد کے شروع میں جو الف ہے یا باسن